अस्सलाम वालेकुम। तो क्या हाल चाल है? आई होप आप सब बेहतरीन होंगे, वेल होंगे। तो जैसा कि मेरा कोई यूट्यूब का चैनल भी है, तो यार बहुत दिन हो गए, 10 दिन हो गए वीडियो नहीं बनाई मैंने। आज आ रहे हैं सुभान ताहिर, उनका फंक्शन है छोटा सा, तो बात है तो वहाँ जाते हैं, तो सीन देखते हैं क्या होता है। तो सबसे पहले हम जाएंगे शॉप पे, तो कैली को मिलेंगे, उसके बाद कोई शॉपिंग वगैरह करते हैं, कोई कपड़े वगैरह लेके फिर जाते हैं उनकी दावत पे। सो मिलते हैं शॉप पे। शॉप पे तो अब सीन कुछ इस तरह है कि काम वगैरह वो करना है, एजेंट उन्हें एहसास प्रोग्राम का तो के पैसे वगैरह निकालने हैं। वहाँ से फ्री होता हूँ तो 1 बजे तक फंक्शन है पड़ा, आई मीन टू से एक्टिवेशन स्पीकर का, तो वहाँ जाने हैं। यहाँ से फ्री होता हूँ, फिर जाता हूँ तैयार हो के, फिर वहाँ जाते हैं। तो वहाँ ना व्लॉग काफ़ी लंबा हो जाएगा, लेकिन शॉर्ट रखता हूँ। तो यहाँ का इंटरव्यू वगैरह नहीं दिखा रहा मैं आप लोगों को। शॉप है, शॉप में क्या दिखाऊँ मैं आपको, तो वहाँ जाके फिर देखते हैं क्या सीन है। तो यार शॉप से फ्री हुए हैं, अब आया नाई के पास। ठीक हो, फिट हो, देख रहे हो। आफ्टर 5 मिनट्स मैं सो जैसे कि आपको पता है कि आज वो सीन था कि कारी तारी सामने बिल्कुल सामने आ गए। अस्सलाम वालेकुम, कैसे ठीक ठाक है आप? ये सुभान तारी साहब हैं, ये आए हैं, मेरे साथ ही है, ये कैली व्लॉग शूट कर रहे हैं। खास लोग बैठे हैं सारे यहाँ पे ना, तो वो लोग हैं जिनको खास बुलाया। सीखना हमारे अंदर एक प्रॉब्लम ये, हम समझते हैं कि सख्त मेहनत करना ये कामयाबी की दलील है। ऐसा नहीं है। बहुत से सख्त मेहनत करने वाले लोग कामयाब नहीं हैं। बहुत ज़्यादा इल्म ये भी कामयाबी की दलील नहीं है। बड़ी बड़ी डिग्रियों वाले वो भी कामयाब नहीं होते। बहुत तजर्बा रखने वाले भी कामयाब नहीं हैं। सख्त मेहनत और चीज़ है, कामयाबी और चीज़ है। जो सुबह से कट रहा था, उसने कहा थोड़ी देर ठहर जाओ, अपनी कुल्हाड़ी को तेज कर लो। कहता जी मेरे पास टाइम नहीं है। हार्ड वर्किंग है, सक्सेस नहीं है। काबिल आदमी वो है जो अपनी हार्ड वर्किंग को सक्सेस में ढालने का हुनर जानता है। वो कंपनी में काम करता है, एक जर्नलिस्ट है, एक कारोबारी आदमी है, एक उस्ताद है, मुलाजिम है कहीं पे या बॉस है। ही मस्ट नो हाउ टू अचीव सक्सेस। सक्सेस की डेफिनेशन भी अलग अलग है। क्या डेफिनेशन आपके नज़दीक जीत की मुझे बताएं। जीतना किसे कहते हैं आप? किसी कारोबारी आदमी से पूछे, वो कहेगा एक दुकान है मेरी, 10 दुकानें हो जाएं तो समझ लो मैं जीत गया। बेटी की शादी हो जाए, अच्छा मकान, बड़ी गाड़ी, ये जीत है। जीत की डेफिनेशन लाजमी अपने जहन में बनाएं, अपने आप को बताएं कि तुम्हारे नज़दीक जीतना क्या है। अगर आप नहीं बताएंगे तो आपका तो गोल ही कोई नहीं है फिर। And a person without a goal is a human without an objective. कुरान मजीद में जीत की तारीफ लिखी है कि वो जो जहन्नुम की आग से बचा के जन्नत में दाखिल किया गया वो जीत गया। क्योंकि बाकी सारी जीतें टेम्पररी हैं। वजह क्या है? कंपैरिजन अगर करें, एवरी सक्सेस इज टेम्पररी। आपकी 10 दुकानें हो गई तो आपकी चाहत ख़त्म नहीं होगी, आपकी 20 दुकानों की चाहत पैदा हो जाएगी। स्टूडेंट 2 डिग्रियां ले लेगा, मज़ीद चाहत उसकी पैदा हो जाएगी। और वो एक ऐसी जगह क्यों देता है। बुखारी की हदीस है, मेरे आका अलैहिस्सलाम के कुछ सहाबा वो किसी जगह पर गए, लोगों ने उनका इस्तकबाल इतने अच्छे अंदाज से नहीं किया। उनके सरदार को बिच्छू ने काट लिया। मुसलमानों के पास आए और आकर अर्ज़ करने लगे कि आपके पास इस मर्ज़ का कोई इलाज है? तो साहबा ने कहा कि देखो हम इसके तय करेंगे तुम्हारे साथ पहले कुछ, फिर तुम्हारा इलाज करेंगे। उन्होंने एक बकरियों के रेवड़ की बात तय कर ली।
تو صحابہ نے کچھ صورتیں پڑھی اور اپنا لعاب اس کٹی کی جگہ پر رکھا، اس سردار کو مکمل شفا مل گئی۔ انہوں نے کہا آپ ریوڑ لے لیں۔ وہ کہنے لگے ہم نے تو ویسے ہی بات کی تھی، ہم حرام حلال کے پابند ہیں، ہم اپنے پہلے نبی سے پوچھیں گے کہ یہ لینا حلال ہے کہ نہیں۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو وہ مسکرائے۔ حدیث میں آتا ہے حضور اتنا مسکرائے کہ آپ کے دندان مبارک اور جبڑا مبارک بھی نظر آنے لگا، اور حضور کہتے تمہیں کس نے بتایا تھا ان صورتوں میں شفا ہے؟ بلا شبہ شفا ہے، تم وہ ریوڑ ان سے لے سکتے ہو۔ تو قرآن شفا ہے۔ لیکن ایک واقعہ جو اخبار میں نے پڑھا اور پھر میں ملا بھی اس بندے سے جا کے، that was astonishing. That event was occurred in Lahore, Services Hospital لاہور کے اندر یہ واقعہ ہوا۔ لڑکا تھا عباس، اس نے چوہے مار گولیاں کھا لی تھی، اور یہ گولیاں کیوں کھائی جاتی ہیں آپ سمجھتے ہیں؟ ان گولیوں کے بعد 8 سے 10 منٹ میں انسان کے آرگن فیل ہونا شروع ہو جاتے ہیں، دل گیا، گردہ گیا، جگر گیا، بندہ مر جاتا ہے، اور 90% موت ہے، 10% لوگ بچ سکتے ہیں۔ عباس مر رہا تھا، کوئی ڈاکٹر اس کو لینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ آئی سی یو کے ہیڈ امریکن کوالیفائڈ ڈاکٹر تھے، انہوں نے اس کیس کو لیا، اور وہ کہتے ہیں زندگی میں کسی کو اتنے بجلی کے جھٹکے نہیں دیے جتنے اس کو دیے گئے۔ تقریباً 68 بار اس کو میں نے ریسیسیٹیٹ کیا، یہ دل کو زندہ کرنے کے لیے جھٹکا دیا جاتا ہے، اور پورے 3 ہفتے کے بعد آئی سی یو میں رہ کر عباس بالکل تندرست ہو کے گھر چلا گیا۔ ڈاکٹر صاحب کا انٹرویو ہوا، اور انٹرویو میں انہوں نے کہا دیکھو 90% بندہ مر جاتا ہے اس میں، لیکن میرا ایک تجربہ تھا اور میں نے اس کو آزمایا۔ پہلے دن ہی عباس کے پاس سورہ رحمان کی تلاوت لگا دی گئی، اور اس کی بچت اسی وجہ سے ہوئی۔ میرا تجربہ ہے کہ آرگن فیلئر کے اندر سورہ رحمان کی تلاوت بڑی اکثیر ہے، اور اس کو نسخے میں بھی یہ لکھ کر دیا کہ بھائی جب تک زندہ ہو صبح دوپہر شام سورہ رحمان کی تلاوت پڑھنی۔ قرآن شفا ہے۔ ایک حافظ قرآن اگر اس حفظ کو یاد رکھتا ہے، سامنے لے آؤ میرے، اس سے بہتر دماغی صلاحیت کسی کی نہیں ہو سکتی۔ دعوت اسلامی کے مبلغ ہیں سبحان تاری، تو ان سے ملے ہیں، ان سے 2-3 کویشچنس کیے ہیں، انہوں نے ہمیں جواب بھی دیے ہیں، لیکن وہ رش اتنا تھا کہ مطلب ہم وہاں پہ کیمرہ کھولتے یا ان کی بات سنتے، مطلب 2-3 مسئلے حل کیے تھے ہم نے، وہ ان سے بات کی، انہوں نے ہمیں جواب دیا۔ بہت زیادہ مطلب اتنے سلجھے لوگ آئے ہوئے تھے، مطلب کہ نا چند لوگ 300 لوگ بلائے تھے، اور 300 کے 300 لوگ آئے تھے، اور الحمدللہ میرا نام بھی تھا کبیر والے کی طرف سے، اساتذہ پروگرام کی طرف سے، خدمت تھی خلق تھی اس کی طرف سے، مجھے ہی موٹیویٹ کیا گیا۔ اور اس طرح کا بیان میں تمہیں بیان سناتا ہوں، تم نے بیان سنا ہوگا اوپر سے، اس طرح کا بیان مطلب ہر طریقے سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ بتایا گیا کہ قرآن مجید کیا ہے، اس کے بارے میں کس کس پہلو میں کام آتا، ہر پہلو میں ہر چیز کے بارے میں بتایا گیا، لٹریچر کے بارے میں بتایا گیا، بوٹنی کے بارے میں بتایا گیا، ہر چیز کے بارے میں۔ سو ابھی وہ اندر ہی ہیں، تو ہم سے باہر آ گئے تھے، ان سے فوٹو وغیرہ لی ہے، تو انہوں نے کھانا وغیرہ کا فرمایا تھا، کھانا وغیرہ کھایا، تو اب سین کچھ اس طرح کے باقی دیکھتے ہیں، کیلی سے پوچھتے ہیں کیا سین ہے، تو پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں۔ تو یہ سبحان طاری صاحب ہیں، یہ کھڑے ہیں سامنے، تو یہ گروپ فوٹو ہے جو سارے پاکستان کی طرف سے مدنی چینل کے لوگ ہیں، بڑے سارے مدنی دعوت اسلامی طرف سے ورکر ہیں، سارے یہاں پہ ہیں پڑے۔ یہ چند لوگ ہیں جو بزنس مینز ہیں، وکلاز ہیں، کوئی اس میں بزنس مینز ہیں، ان کی شاپس ہیں پڑی، اور کچھ یہاں پہ اسٹوڈنٹس ہیں، 1-2 یوٹیوبرز بھی آئے ہوئے ہیں، اندر ہیں پڑے، اس لحاظ سے سب کچھ بنایا گیا ہے۔